नए साल के स्टार्ट पर मैं आप लोगों को एक खुशखबरी देता चलूं कि ज़िंदगी रही। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आप देख रहे हैं आप अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल आर्यन। व्यूअर कैसे हैं आप तमाम दोस्त? उम्मीद करता हूं कि अल्लाह के फजल करम से आप तमाम लोग खैर व आफियत से होंगे इंशाअल्लाह। व्यूअर SRG मेम्बरान के लिए 2022 साल कुछ अच्छा नहीं रहा, क्योंकि उनकी जो उम्मीदें थी वो पूरी नहीं हुई और आज 2022 इख्तिताम पजीर होने जा रहा है। लेकिन जैसा कि हम पिछले 2-3 माह से अपनी वीडियोस में ये बात का जिक्र कर चुके हैं कि इंशाअल्लाह आने वाला जो साल है 2023 SRG के मेम्बरान के दुखों का मुदावा करेगा, जिसका सबूत आज CEO सैफुर्रहमान खान न्याजी का ये वॉइस नोट है, जिसमें उन्होंने खुद तायद की है कि आने वाला वक्त इंशाअल्लाह मेम्बरान के लिए अच्छा वक्त होगा और उन्होंने खुशी की नवीद भी सुनाई है। क्योंकि जब मुश्किल वक्त आता है तो बहुत अच्छे और करीबी साथ छोड़ जाते हैं और CEO सैफुर्रहमान खान न्याजी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। उन्होंने करोड़ों अरबों कमाए, वो साथ छोड़ गए और जो मेम्बरान थे उनके ज़हनों के अंदर डर और खौफ भर दिया गया कि CEO सैफुर्रहमान खान न्याजी मुल्क छोड़कर भाग जाएंगे और मेम्बरान को अपनी रकम वापस नहीं मिलेगी। और CEO सैफुर्रहमान खान न्याजी खुद सामने क्यों नहीं आते, लोगों के सवालों का जवाब क्यों नहीं देते और लोगों को फेस क्यों नहीं करते। आज मेम्बरान के इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोग सुनिए CEO सैफुर्रहमान खान न्याजी की ज़बानी। आप लोगों के ज़हनों के अंदर जो एक मनफी तासुर कायम कर दिया गया है ताकि वो साफ हो जाए। तो आइए सुनते हैं CEO सैफुर्रहमान खान न्याजी का वॉइस नोट, जिसमें उन्होंने तमाम तर सवालात के जवाब दिए हैं। अस्सलाम वालेकुम। 31 दिसंबर 2022 आज इस साल का आखिरी दिन है। इस साल का हम मुहासबा करते हैं। सबसे पहले मैं अपने आप को मुहासबे के लिए पेश करता हूँ। जो मुझसे गलतियाँ हुई, कोताहियाँ हुई, जिसकी वजह से तमाम दोस्तों को परेशान होना पड़ा। आपको पता है कि इस साल हमें बेशुमार मुश्किलात का सामना करना पड़ा, बेशुमार मसाइल थे, मुकदमात का सामना था और इन सब चीज़ों से बढ़कर सेहत के हवाले से आपको पता है कि मेरी शुगर का मसला, हाई ब्लड प्रेशर का मसला, फिर वाइट सेल मेरे ख़त्म हो गए। आप लोग कोर्ट में तारीखों पे देखते रहे कि मेरी हालत क्या थी। पिम्स में मैं एडमिट रहा। अल्लाह ताला ने जहां हमें दूसरे मसाइल से निकाला, उसकी हमने कोशिश की और हमारी लीगल टीम ने कोशिश की। आप लोगों की दुआओं की वजह से मैं इस काबिल हुआ कि आज मैं आप लोगों से इस साल के आखिर पे बात कर रहा हूँ। इस उम्मीद से बात कर रहा हूँ कि आप लोगों के साथ प्यार, मोहब्बत और ये शफ़क़त का जो ताल्लुक़ है वो इंशाल्लाह हमेशा कायम और दायम रहेगा। जो भी हमारे मसाइल हैं उनको हल करने के लिए हम पूरी तनदेही से काम कर रहे हैं। हमारी लीगल टीम भी इसके ऊपर काम कर रही है और सब चीज़ों से बढ़कर सेहत है तो सारे काम हैं। जब मैं सही रहूँगा, मेरी सेहत सही रहेगी, तो हम तमाम मसाइल पे काबू पा लेंगे और इंशाअल्लाह ये सब आपकी दुआओं की वजह से ही मुमकिन होगा। आपको पता है कि जितने भी हमारे मुश्किलात थी, मसाइल थे, उनको कानूनी तरीके से हल करने के लिए बहुत कोशिश की, लेकिन ऐसा मुमकिन ना हो सका। उसकी वजूहात कई हैं। आप लोग मुझसे बेहतर जानते हैं। कुछ ऐसे दोस्त नुमा दुश्मन हैं, नादान दोस्त हैं, जिनकी वजह से हमें मुख्तलिफ़ मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मुख्तलिफ़ चीज़ों में हमें घसीटा गया, मुख्तलिफ़ मामलात हमारे साथ चलते रहे। और एक चीज़ और आपको बताता चलूँ, हमसे वाबस्ता जितने भी दोस्त थे, जब से हमारा कारोबार ख़त्म हुआ उसके बाद वो मुख्तलिफ़ कंपनियों में वाबस्ता हो गए। चाहे वो अच्छी बड़ी पोस्ट पर हैं, चाहे वो छोटी पोस्ट पर हैं, सीनियर पोस्ट पे हैं, सीनियर हैं, जूनियर हैं, जिस भी जगह पे हैं, जहाँ पे भी वो काम कर रहे हैं, हमने कभी किसी के साथ कोई इख्तलाफ नहीं किया। आपको पता है कि मेरे साथ जो भी दोस्त थे, उनकी बुराई ना तो मैंने कभी महफिल में की है, ना कभी किसी जगह पे की है और ऐसा मेरा ना कोई वतीरा रहा है, ना मैं इस तरह का आदमी हूँ कि मैं लोगों के पीछे लगा रहा हूँ। मेरे नाम से कई मनसूब जाली कंपनियाँ बनाने की खबरें मिली और आप लोगों को पता है और ये चीज़ें ऑन द रिकॉर्ड है। मैंने कहा कि मुझे कारोबार करने पर पाबंदी है और मैं कोई भी कारोबार नहीं कर सकता जब तक मेरे ऊपर से पाबंदी ख़त्म नहीं होती।
اور اس وجہ سے کچھ لوگ مجبور کرتے ہیں، ہمارا نام مس یوز کرتے ہیں، تو اللہ ان کو ہدایت دے۔ بہت سے دوستوں نے اپنے اپنے کاروبار شروع کر دیا ہے، حالانکہ مجھے ان کے کاروبار کی تفصیل کا بھی علم نہیں ہے، لیکن مجھے ان کے ساتھ بھی میرے نام کو ان کے ساتھ بھی جوڑا جاتا ہے۔ میرا اس طرح کے کسی کاروبار کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ یہ میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ جب تک میری قانونی پوزیشن کلیئر نہیں ہوتی میں کچھ بھی ایسا کام نہیں کر سکتا۔ راجہ صاحب کے حوالے سے بہت سے دوست پوچھتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ راجہ صاحب ایک اچھے انسان ہیں، بہت اچھے دوست ہیں، بہت اچھے بھائی ہیں۔ یہ میرا وہ بھائی ہے جس نے سب سے مشکل وقت میں ہمارا ساتھ دیا۔ ایسے وقت میں جب افراتفری کا عالم تھا، ساری دنیا ہمیں چھوڑ کے چلی گئی، اس وقت راجہ صاحب نے ہمارا ساتھ دیا اور اس کو میں کبھی بھی نہیں بھول سکتا۔ ان کی ناراضگی کسی حد تک جائز بھی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی ناراضگی کی وجوہات بھی یہی دوست نما دشمن ہے۔ اور راجہ صاحب کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ وہ منافقت نہیں کرتے، وہ جو بات ہوتی ہے دل میں نہیں رکھتے، وہ منہ پہ بات کر دیتے ہیں۔ ان کی اخلاقی جرت ہے کہ وہ میرے منہ پر بھی میرے ساتھ اختلاف کرتے ہیں۔ یہاں پہ لوگ میرے سامنے تو سر جی بھائی صاحب باس جی، لیکن پیٹھ پیچھے وہ غیبت بھی کرتے ہیں، پیٹھ پیچھے جو ہے نا وہ ہمیں نقصان پہنچانے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ سب کچھ وہ کرتے ہیں جو نہ کسی طریقے سے جائز ہے، تو یہ اللہ ان سب کو ہدایت دے۔ اور راجہ صاحب کے اپنے کاروبار شروع کرنے کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ مجھے بہت خوشی ہوئی، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ اللہ ان کو اس کے کاروبار میں کامیاب کرے۔ اختلاف کے باوجود بھی اگر میرے بس میں ہوتا تو میں ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہوتا، میں ان کو بتاتا کہ آپ کا بھائی آپ کے ساتھ کھڑا ہے، مگر میری مجبوری ہے، میں پابندیوں کی وجہ سے کسی کے ساتھ کسی قسم کا کوئی کاروبار نہیں کر سکتا جب تک مجھے لیگلی طور پر اس کی اجازت نہ مل جائے۔ میری نیک تمنائیں ان کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے اور یہ 2023 کا سال ان کے لیے ڈھیروں خوشیاں لے کر آئے۔ دوستوں کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ میں راجہ صاحب سے بہت اچھی طریقے سے واقف ہوں، ان کی صلاحیتوں کا میں گرویدہ ہوں، اور مجھے پتہ ہے کہ جو ان کے ساتھ کام کریں گے وہ بھی کامیاب ہوں گے اور انشاءاللہ راجہ صاحب بھی کامیاب ہوں گے۔ بیسٹ آف لک۔ ہمارے کیس کے حوالے سے مختلف جگہوں پر مختلف باتیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میری لیگل ٹیم بہت محنت سے، بہت جان فشانی سے دن رات اس کے اوپر کام کر رہی ہے۔ سب سے زیادہ پرابلم میری صحت کی وجہ سے ہے، اور صحت کی وجہ سے میں مسلسل لوگوں سے رابطے میں نہیں ہوں، اور لیگل ٹیم نے بھی مجھے لوگوں سے رابطہ کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے وائس میسیجز کو توڑ موڑ کر پیش کیا جاتا ہے، میری باتوں کو ریکارڈ کر کے اپنی مرضی سے آدھا پیش کیا جاتا ہے، اور وہ ان کے اوپر ویڈیوز بن جاتی ہیں، اور اس کی وجہ سے بے شمار ہمارے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس وجہ سے میں آپ لوگوں سے مسلسل رابطے میں نہیں ہوں جس طرح ہم پہلے رابطے میں تھے۔ لیگل ٹیم پوری کوشش کر رہی ہے کہ جلد از جلد ان مسائل کو حل کیا جا سکے۔ انشاءاللہ نئے سال کے سٹارٹ پر میں آپ لوگوں کو ایک خوشخبری دیتا چلوں کہ زندگی رہی، اللہ پاک نے ہم پہ کرم کیا، آپ سب بہن بھائیوں کی دعائیں ہمارے ساتھ شامل حال رہیں۔ مارچ 2023 کے اختتام تک ہم سرخرو ہوں گے اور آپ سب اس کامیابی میں ہمارے ساتھ ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمارے اوپر خصوصی کرم کرے گا۔ ایک بار پھر آپ سے لوگوں سے دعاؤں کی درخواست، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ مجھے صحت کاملہ عطا فرمائے، اور انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔